बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे वफाकी काबीना ने कोरोना की वजह से लॉकडाउन नरम करने का मशवरा दे दिया। नरमी की सूरत में तरीक़ाकार पर सख्ती से अमल करना होगा। अवाम ने एहतियात न की तो नुकसान होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है कि लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक फैसला कल नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में किया जाएगा। चारों सूबों के वज़राए आला से राय ली जाएगी। अभी आपको बताया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि वफाकी हुकूमत के मुआशी बेल आउट पैकेज न आने से लॉकडाउन में नरमी हुई और वबा फैली। पीपल्स डॉक्टर फोरम के शुरका से गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो ने कहा कि पूरी दुनिया में वफाकी हुकूमतों ने रिलीफ पैकेज दिए हैं, हमारी वफाकी हुकूमत ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अलावा कुछ नहीं दिया। वफाकी हुकूमत मदद करने की बजाय हमारी राह में रुकावटें खड़ी कर रही है। सिंध में वफाक का नुमाइंदा सिंध हुकूमत के रिलीफ पैकेज ऑर्डिनेंस पर दस्तखत ही नहीं कर रहा। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ नहीं कर पा रही, जहाँ के अवाम ने उसे मैंडेट दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी का यह भी कहना था कि चाहते हैं कि लॉकडाउन खत्म हो, मगर उससे पहले हमें लोगों की जान के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना होगा। मजीद कहा कि उन्होंने सिंध हुकूमत को हिदायत की है कि जिस तरह दहशत गर्दी के खिलाफ लड़ने वाले बहादुर सिपाहियों के लिए पैकेज दिया था, उसी तर्ज का खुसूसी पैकेज कोरोना से लड़ने वालों को भी दिया जाए, जिसका ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। और हुकूमत ने पार्लिमानी रहनुमाओं की मुशावरत से कौमी असम्बली का इजलास 11 मई को बुलाने का फैसला किया है। कौमी असम्बली का इजलास एक दिन के वक्फे से हुआ करेगा, जिसमें कोरम की निशानदही नहीं की जाएगी। इजलास में सिर्फ कोरोना के बारे में 3 घंटे बहस हुआ करेगी। कौमी असम्बली का इजलास बुलाए जाने से मुताल्लिक आज पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास सैयद फ़खर इमाम साहब की ज़ेर सदारत हुआ। इजलास में मुख्तलिफ तजावीज़ सामने आई। इजलास के जारी इलामे के मुताबिक फैसला हुआ कि पीर को 3 बजे पार्लियामेंट का इजलास बुलाया जाए। इजलास एक दिन के वक्फे से जारी रहेगा। इजलास से पहले अरकान पार्लियामेंट और सेक्रेटेरिएट के अमले के कोरोना वायरस टेस्ट करवाने की सिफारिश भी की गई। इजलास में शिरकत के लिए कराची और कोयटा से खुसूसी परवाजें चलाई जाएंगी। एलामिया कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास एक दिन के वक्फे से 3 घंटे पर मुहित होगा। कोरोना की सूरत हाल, मईशत पर असरात और हुकूमती इकदामात पर बहस होगी। वक्फा सवालात, तवज्जो दिलाओ नोटिस, तहरीक इल्तवा और तहरीक इस्तेहकाक नहीं ली जाएंगी। पार्लिमानी रहनुमा अपने अरकान के इजलास में शिरकत के बारे में जायजा लेंगे। विजिटर्स का पार्लियामेंट हाउस और लॉजेस में दाखिला नहीं होगा। एलामिया के मुताबिक वुज़रा अपने अमले का एक रुकन साथ ला सकेंगे। हुआ है इजलास का दौरानिया महदूद होगा। 2 से 2.5 घंटे का इजलास हुआ करेगा और ये इजलास जो है हफ्ते में 3 दिन हुआ करेगा। बरोज़ पीर इजलास की नशिस्त होगी, मंगल को वक्फा होगा, फिर बुध को इजलास होगा, जुमेरात को वक्फा होगा, फिर जुमे को इजलास मुनक़िद किया जाएगा। कोविड-19 कोरोना वायरस पर मेंबरान की आरा हासिल की जाएगी ताकि इस पर एक कौमी इत्तफ़ाक़ राय हासिल किया जा सके। ये भी तय पाया है कि इस इजलास के दौरान जो स्पेशल सेशन होगा, इसमें कोई क्वेश्चन आर नहीं होगा, कोई प्रिविलेज मोशन नहीं होगा, कोई कॉल अटेंशन नोटिस नहीं होगा, कोई एडजर्नमेंट मोशन नहीं लाया जाएगा। सेफ्टी मेजर्स के लिए भी फैसला हुआ है कि SOPs तय कर लिए गए हैं कि किन SOPs को हमें फॉलो करना होगा। मुशीर पार्लिमानी उमूर डॉक्टर बाबर अवान का कहना है कि हुकूमत ने 9 मई को कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फैसला किया है। कौमी असम्बली का इजलास खुसूसी तौर पर कोरोना वायरस के हवाले से होगा। मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर अवान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि कौमी असम्बली का इजलास कोरोना के हवाले से पार्लिमानी कमेटी के फैसले की रोशनी में तलब किया जा रहा है। इजलास के हवाले से डिजास्टर असेसमेंट और मैनेजमेंट के मुतालिका इदारे ब्रीफिंग देंगे। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट इन इदारों से राबता करेगी। कोविड-19 के ऊपर नेशनल असम्बली की ऑल पार्टीज कमेटी एक बनी हुई थी, उसने फैसला किया है और उस फैसले की रोशनी में हमने ये ऐलान किया है कि हुकूमत मुनक़्क़िद करेगी अगले मंडे को शाम 3 बजे कोविड-19 स्पेसिफिक इजलास होगा। इस इजलास के हवाले से जो डिज़ास्टर असेसमेंट है और मैनेजमेंट है वो मुतल्लिका इदारे करेंगे, जिनसे रब्ता करेंगे जो नेशनल असम्बली का सेक्रेटेरिएट है। और उसमें ये भी फ़ैसला किया गया है कि स्पेसिफिक इसी बारे में गुफ्तगूएँ होंगी और बिज़नेस एज़ यूजुअल अगले हफ्ते में नहीं होगा।
اور اب آپ کو بتاتے ہیں پنجاب حکومت نے کم کورونا کیسز والے شہروں میں کاروباری سرگرمیوں کی اجازت دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے متعلقہ محکموں سے حتمی پلان طلب کیا ہے۔ حتمی فیصلہ قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق محکمہ لیبر، صنعت، داخلہ اور انتظامی اداروں کا مرتب کردہ پلان قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ کمیٹی سے سفارشات کی منظوری حاصل کی جائے گی۔ پنجاب کے 12 شہروں میں اس وقت کورونا کے کیسز بہت کم تعداد میں ہیں۔ پنجاب حکومت کے ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار قومی رابطہ کمیٹی کو ان شہروں میں SOPs کے ساتھ مکمل کاروبار کھولنے کی تجویز دیں گے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے مارکیٹوں کو مخصوص ایام اور اوقات کے تحت کھولنے کا بھی اصولی فیصلہ کر لیا ہے۔ مختلف زون کی مارکیٹوں کو مختلف دنوں میں کھولنے کی اجازت دی جائے گی۔ جن مارکیٹوں کو کھولنے کے لیے اجازت دی جائے گی ان کے لیے اوقات کار صبح 9 سے شام 5 بجے تک ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق مارکیٹ کے صدر اور تنظیم پر حکومتی شرائط اور SOPs پر عمل درآمد کی ذمہ داری ہوگی۔ زیادہ کیسز والے علاقوں میں سخت لاک ڈاؤن کی پالیسی اختیار کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ معاشی سرگرمیوں کو SOPs اور قواعد و ضوابط کے تحت بحال کیا جائے گا۔ چاہتے ہیں کہ معاشی سرگرمیاں مرحلہ وار بحال ہوں۔ ابھی بھی احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ لاہور کورونا وائرس متاثرین کا گڑھ بنتا جا رہا ہے۔ انہوں نے پروگرام میں کہا کہ جن علاقوں میں کورونا وائرس کیسز کم ہے وہاں لاک ڈاؤن میں نرمی کی جائے گی تاکہ لوگ اپنے روزمرہ کے کاروبار کر سکیں۔ رینڈم سیمپلنگ کریں باقاعدہ سارے ڈسٹرکٹس کی تاکہ ہمیں کچھ آئیڈیا ہو۔ پہلے 6 ڈسٹرکٹس کی ہم کر رہے ہیں، اس وقت لاہور ڈسٹرکٹ کی ہو رہی ہے، اور لاہور ڈسٹرکٹ کے اندر آج کے دن کے اندر جو ہمارے پاس نمبر آف کیسز آئے ہیں وہ تقریباً 2953 ہیں۔ ان میں سے ٹھیک ہے 700 سے زیادہ لوگ جو ہیں صحت یاب ہو کے گھر بھی جا چکے ہیں، لیکن تعداد کیسز کی بڑھ رہی ہے، اور یہ لاہور از گوئنگ ٹو بی این ایپی سینٹر۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن دیٹ ایکچولی انڈیکیٹس کہ جن ایریاز میں زیادہ تعداد ہوگی وی ول انشور اے اسٹرکٹ لاک ڈاؤن، اور جہاں کم ہوں گے ان کو کمپیریٹیولی ایز ڈاؤن کیا جائے گا تاکہ لوگ اپنے روزمرہ کے کاروبار جو ہیں وہ بھی کر سکیں۔ ملتان کے نشتر اسپتال میں کورونا کے مزید 2 مریض جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ 7 نئے کورونا وائرس کے مریضوں کا اضافہ ہوا ہے۔ ترجمان نشتر اسپتال ملتان ڈاکٹر عرفان کے مطابق نشتر اسپتال میں مزید 2 مریضوں کے جاں بحق ہونے کے بعد اب تک کورونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 31 ہو گئی ہے، جبکہ آئسولیشن وارڈ میں 4 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ نشتر اسپتال میں 7 نئے کورونا کے مریض میں تصدیق ہوئی ہے جنہیں آئسولیشن وارڈ منتقل کیا گیا ہے۔ نشتر اسپتال میں کورونا کے 41 مریض زیر علاج ہیں۔ کورونا وائرس کے مریضوں کا علاج کرتی پیمز کی خاتون ڈاکٹر خود وائرس کا شکار ہوئی۔ اسپتال انتظامیہ نے خبر نہیں لی نہ ہی مناسب دیکھ بھال کی۔ خاتون ڈاکٹر نے اپنے ویڈیو بیان میں حکومتی انتظامات کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا ہے کہ ماضی میں نہ تو اداروں میں کام کرنے کا ماحول دیا گیا اور نہ ہی افسران کی صلاحیتوں سے فائدہ حاصل کیا گیا۔ سیاسی قیادت کی ذمہ داری ہے کہ صوبے کی ضروریات کے مطابق ماہرین کی ہر شعبے میں خدمات حاصل کرے۔ ان خیالات کا اظہار وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کوئٹہ میں قائم کورونا وائرس کے کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے دورے کے موقع پر کیا۔ وزیر اعلیٰ کو سینٹر کے انچارج عمران کی جانب سے بریفنگ دی گئی، جس میں بتایا گیا کہ کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کو دی گئی ہدایات کی روشنی میں بھرپور طور پر فعال بنایا جا رہا ہے۔ سینٹر کے لیے مختلف شعبوں کے ماہرین کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کو کورونا وائرس کے اثرات کے بعد بھی مستقل بنیادوں پر فعال رکھا جائے گا۔ لاہور میں CIA پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے رقم ہتھیانے کے لیے 5 شہریوں کو قتل کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم اعجاز لوگوں کی مالش کرتا تھا۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مختلف پارکس میں واردات کی نیت سے گھومتا اور لوگوں کو مالش کے لیے سنسان جگہ پر لے جاتا۔ دوران مالش ملزم گردن کا منکا توڑ دیتا یا چھری کے وار کر کے شہریوں کو قتل کر دیتا تھا۔ پولیس کے مطابق واردات کے بعد ملزمان شہریوں سے رقم، موبائل اور دیگر قیمتی اشیاء لوٹ کر فرار ہو جاتے۔ پولیس نے ملزم اعجاز سے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں مسلم لیگ آف کے رہنما اور وفاقی وزیر ہاؤسنگ طارق بشیر چیمہ نے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں 2 ٹوک موقف اپنایا۔ کہا کہ قادیانی نہ تو آئین پاکستان کو مانتے ہیں نہ اپنے آپ کو اقلیت تسلیم کرتے ہیں۔ قادیانیوں کو کسی بھی صورت
अक़लियती कमीशन में शामिल नहीं किया जा सकता है। वफाकी वज़ीर हाउसिंग तारिक बशीर चीमा ने वफाकी काबीना के इजलास में कहा कि अफसोस का मुकाम है कि हर 2 माह बाद तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत का इशू खड़ा कर दिया जाता है। पाकिस्तान जैसे इस्लामी मुल्क में हमें तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत की भीख मांगना पड़ती है, जो हम सब के लिए शर्म का मुकाम है। कभी हज फॉर्म में तब्दीली कर दी जाती है तो कभी कुतुब के अंदर से खातमुन नबीन का लफ्ज़ निकाल दिया जाता है। आज तक इन साजिशियों को कोई सजा क्यों नहीं दी गई? उन्होंने मजीद कहा कि अगर कादियानियों का सरबराह खुद लिख कर भेज दे कि वो पाकिस्तान के आइन और अपने आप को अक़लियत तस्लीम करते हैं तो हमें उनके कमीशन में बैठने पर कोई एतराज़ नहीं होगा। ये भी कहा कि कमीशन में हिंदू, सिख, ईसाई बैठे हैं, हमने कभी उन पर एतराज़ नहीं किया क्योंकि वो अपने आप को मुसलमान नहीं कहते। गैस बहरान के बाद हटाए गए कायम मुकाम एमडी सुई सदरन फिर तैनात कर दिए गए हैं। सुई गैस हुकाम के मुताबिक सीनियर अफसर सुई सदरन अमीन राजपूत एक बार फिर कायम मुकाम एमडी तैनात कर दिए गए हैं, जबकि सुई सदरन मुसलसल 5 साल से मुस्तकिल एमडी से महरूम है। सुई सदन गुज़श्ता साल इश्तिहार देने के बावजूद मुस्तकिल एमडी का इंतखाब नहीं कर सका। तर्जुमान सुई सदन के मुताबिक वजारत तवानाई ने एमडी अमीन राजपूत को कायम मकाम एमडी मुकर्रर किया है। एडिटर इन चीफ जंग और जियो ग्रुप मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ लाहौर, पेशावर और कराची में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। सिविल सोसाइटी के रहनुमाओं, वकला और सीनियर सहाफ़ियों ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया। कराची में जंग बिल्डिंग के सामने आजादी सहाफत और मीर शकील रहमान की रिहाई के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया गया। शुरा से जंग यूनियन, दी न्यूज यूनियन और जावेद प्रेस यूनियन के अहदेदारान ने खिताब में कहा कि मीर शकील रहमान की हिरासत गैर कानूनी और गैर आईनी है। लाहौर में जंग ग्रुप और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज में प्रेस क्लब के सदर अरशद अंसारी, सिविल सोसाइटी के रहनुमा अब्दुल्ला गुल समेत दीगर ने शिरकत की। मुकर्रीन का कहना था कि गिरफ्तारी और पाबंदियों से सच को दबाया नहीं जा सकता। मीर शकील रहमान की गैर कानूनी गिरफ्तारी की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। पेशावर में मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ होने वाले एहतजाज में JUIFA के सूबाई तर्जुमान अब्दुल जलील जान, जंग ग्रुप के रेजिडेंट एडिटर अरशद अजीज मलिक, शकील फरमान अली और कारकुनों ने शिरकत की। अब्दुल जलील जान का कहना था कि जमीयत उलमा इस्लाम ने हमेशा सहाफत के मैदान में जुल्म जबर सहने और हक बात कहने वालों की हिमायत की है। एडिटर इन चीफ जंग और जियो मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ मुल्तान, बहावलपुर, फैसलाबाद और नवाबशाह में आज भी एहतजाजी मुजाहरे किए गए। जंग जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ मुल्तान में एहतजाजी मुजाहरा जंग जियो ऑफिस के बाहर किया गया। मुजाहरे में मुल्तान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और PFUJ के नुमाइंदों ने शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि मीर शकील रहमान को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया है। उनकी गिरफ्तारी आजादी सहाफत पर हमला है। मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ भावलपुर प्रेस क्लब में जंग जियो वर्कर्स एक्शन कमेटी, भावलपुर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और प्रेस क्लब के अरकान ने शदीद एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने मीर शकील रहमान की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ फैसलाबाद प्रेस क्लब में भी एहतजाजी मुजाहरा किया गया। जियो को जीने दो, जियो को जीने दो। मुजाहरे में प्रेस क्लब के अरकान, मुख्तलिफ अखबारात और चैनल्स के सहाफियों ने शिरकत की। सहाफियों ने मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और मुतालबा किया कि उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए। नवाबशाह में मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ क्लॉथ मर्चेंट्स एसोसिएशन की जानिब से ईसरपुरा में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। फ्रांसीसी तहकीक में दावा किया गया है कि कोरोना चीन में तस्दीक से पहले फ्रांस में आ चुका था, लेकिन इसकी तस्दीक मरीज के सैंपल्स की दोबारा टेस्टिंग के बाद हुई। आलमी इदारे सेहत ने इसी रिपोर्ट की बुनियाद पर ममालिक से अपील की है कि वो अपने इब्तदाई केसेस की तहकीकात करें। आलमी इदारे सेहत के तर्जुमान के मुताबिक कोरोना वायरस का पहला मरीज गुज़श्ता साल 31 दिसंबर को चीन में रिपोर्ट हुआ। उस वक्त तक यूरोप में कोई मरीज रिपोर्ट नहीं हुआ था। तहाँ फ्रांस के एक अस्पताल ने नमूने के मरीज के पुराने सैंपल्स का दोबारा टेस्ट किया तो ये कोरोना वायरस का मरीज निकला। इस मरीज का इलाज 27 दिसंबर को किया गया था। उस वक्त तक फ्रांस में एक भी कोरोना वायरस का मरीज रिपोर्ट नहीं हुआ था और इसके ठीक एक माह बाद फ्रांसीसी हुकूमत ने पहले मरीज की तस्दीक की। ताहम इस रिपोर्ट में ये तस्दीक नहीं की गई कि कोरोना चीन के अलावा कहीं और से फैला, क्योंकि फ्रांसीसी मरीज भी एक शहरी से राबते में था जो चीन से यहां पहुंचा था। कोरोना की वबा में घिरे अमेरिका में 5 हफ्ते बाद सेनेट सेशन का आगाज़ हुआ है। ताहम सेनेट में रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेटिक्स के दरमियान एजेंडे के मामले पर बहस छिड़ गई।
سینٹ میں سیشن کے آغاز میں اپنے ایجنڈے کا دفاع کیا کہ صدارتی انتخابات کے لیے صدر ٹرمپ کی نامزدگیاں کورونا کے باعث زیادہ اہم ہیں۔ اس بارے میں بھی آپ کو تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ کرونا وائرس کی عالمی وبا سے بری طرح متاثر ہونے والے ممالک اٹلی، اسپین اور جرمنی نے سماجی دوری سمیت دیگر احتیاطی شرائط پر لاک ڈاؤن میں نرمی کا فیصلہ کیا ہے۔ فرانس نے ریڈ، اورنج اور گرین کیٹیگری کے تحت لاک ڈاؤن میں نرمی لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اٹلی، فرانس، اسپین اور جرمنی نے لاک ڈاؤن میں مرحلہ وار نرمی کا اعلان کیا ہے، جس دوران سماجی دوری، ماسک پہننے اور مجوزہ احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا لازم ہوگا۔ کیفے، بارز اور ریسٹورنٹس بند جبکہ دیگر دکانیں کھل جائیں گی۔ فرانس میں بچے 11 مئی سے رضاکارانہ طور پر اسکول جانا شروع ہو جائیں گے، تاہم کلاسیں صرف 15 بچوں تک محدود ہوں گی۔ جرمنی میں خاص سائز کی دکانوں کو کھلنے کی اجازت ہوگی۔ اسکول مرحلہ وار کھولے جائیں گے۔ مذہبی اجتماعات پر 31 اگست تک پابندی رہے گی۔ اٹلی میں پارک، فیکٹریاں اور تعمیراتی کام کھولے جا رہے ہیں، تاہم اسکول ستمبر تک بند رہیں گے۔ اٹلی میں لوگوں کو اپنے ریجنز میں نقل و حرکت کی اجازت ہوگی۔ جنازوں میں 15 افراد شرکت کر سکیں گے۔ حجام اور بیوٹی سیلون جون جبکہ کھیلوں کی سرگرمیاں 18 مئی تک شروع کی جا سکیں گی۔ اسپین میں 4 تا 11 مئی تک فیز 0 کے تحت حجام اور دیگر کاروبار کھل سکیں گے۔ پروفیشنل اسپورٹس لیگ اپنی ٹریننگ کر سکیں گی۔ ملک میں چند اسکول مئی کے آخر اور دیگر ستمبر میں کھلیں گے۔ 11 مئی سے چھوٹے کاروبار اور ہوٹل کھل سکیں گے۔ محدود پیمانے پر مذہبی سرگرمیوں کی بھی اجازت ہوگی۔ مئی کے آخر میں تھیٹر اور سینما بھی کھل جائیں گے۔ وسط جون تک دکانیں نصف استعداد کے ساتھ کھل جائیں گی۔ جون کے آخر تک ساحل سمندر بھی کھل جائیں گے۔ اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ملک میں لاک ڈاؤن کے باعث پاکستانی عوام آج کل زیادہ تر آن لائن شاپنگ کو ترجیح دے رہے ہیں۔ اس بات کا انکشاف ریسرچ کمپنی کی جانب سے جاری رپورٹ میں کیا گیا ہے۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ امریکی خبر رساں ادارے اے پی کے 3 فوٹوگرافرز کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں لی گئی تصاویر کو 2020 کے پولیٹزر پرائز سے نوازا گیا ہے۔ سخت پابندیوں اور کرفیو کے باوجود بھارتی ظلم و ستم کو دنیا تک پہنچانے پر تینوں فوٹوگرافرز یاسین ڈار، مختار خان اور دیگر کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا ہے۔ ان تصاویر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھانے والے مظلوم کشمیریوں کو دکھایا گیا ہے۔ گیٹس فارما نے پاکستان بھر میں 25,000 ڈاکٹرز کے کورونا وائرس ٹیسٹ کی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ مہم کے دوران 8,000 کلینکس کو ڈس انفیکٹ بھی کیا جائے گا۔ گیٹس فارما کے CEO خالد محمود نے بتایا کہ مہم کے دوران WHO سے منظور شدہ کیمیکل سے 650 ہسپتالوں کو ڈس انفیکٹ کیا جائے گا۔ 19 لاکھ ٹیبلٹس، 15,000 ٹیسٹنگ کٹس سندھ میں عطیہ کی گئی ہیں۔ 1500 حفاظتی لباس بھی صوبائی حکومت کو دیے ہیں۔ وبائی صورتحال میں نجی شعبے کو حکومت کے شانہ بشانہ کام کرنا چاہیے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے دنیا بھر میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے۔ مقبوضہ کشمیر سے تعلق رکھنے والے ایتھلیٹس بھی اس مشکل گھڑی اور نامساعد حالات میں ٹریننگ کر رہے ہیں۔ کرونا وائرس سے پہلے بھی بھارت کی جانب سے آرٹیکل 35 سے اور آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے وادی میں لاک ڈاؤن کی ہی صورتحال تھی۔ سری نگر سے تعلق رکھنے والی 20 سالہ آفرین حیدر تائیکوانڈو پلیئر اپنے چھوٹے سے گھر کے ایک کمرے میں پریکٹس کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایسی جگہ پریکٹس کرنا چھوڑ دی ہے۔ وہ اس چھوٹے سے گھر میں پریکٹس کرنا نہیں چاہتی، اس لیے انہیں ٹریننگ چھوڑنا پڑی۔ انہوں نے کہا کہ ان کے والدین انہیں بہت سپورٹ کرتے ہیں۔ کشمیر میں آفرین حیدر اکیلی نہیں بلکہ کئی ایتھلیٹس کو ان حالات کا سامنا ہے۔ ایک جانب کرونا وائرس کی وجہ سے کھیلوں کی سرگرمیاں معطل ہیں تو دوسری جانب گزشتہ سال اگست سے بھارت کی جانب سے آرٹیکل 35A اور آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے وادی میں لاک ڈاؤن کی ہی صورتحال ہے۔ بیٹسمین کے لیے خوف کی علامت 2Ws وسیم اکرم اور وقار یونس نے پاکستان کرکٹ بورڈ کی سوشل میڈیا پر جاری مہم ڈریم پیئر میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ ان کی جوڑی کو فاسٹ بالرز کا ڈریم پیئر قرار دیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی سوشل میڈیا پر جاری مہم میں وسیم اکرم اور وقار یونس نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ 2Ws ڈریم فاسٹ بالر کی جوڑی قرار پائے۔ پی سی بی کی اس مہم میں کرکٹرز اور شائقین نے حصہ لیا۔ 10 لاکھ سے زائد صارفین سوشل میڈیا پر متحرک ہوئے۔ وسیم اکرم اور محمد آصف کی جوڑی کا دوسرا نمبر رہا، جبکہ محمد آصف اور محمد عامر کی جوڑی تیسرے نمبر پر رہی۔ ان سے پہلے اوپننگ جوڑی سعید انور، عامر سہیل اور مڈل آرڈر بیٹسمین کی جوڑی میں یونس خان اور محمد یوسف آمنے سامنے آئے۔ کرکٹ کی گیند بنانے والی آسٹریلوی کمپنی کوکوبورا کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے خطرے کے پیش نظر ایک ویکس تیار کر رہی ہے جس سے کھلاڑی بغیر تھوک یا پسینہ لگائے گیند کو چمکا سکیں گے۔ آسٹریلوی کمپنی کوکوبورا ایک ایسی ویکس تیار کر رہی ہے جس سے کھلاڑیوں کو تھوک یا پسینے کا استعمال کیے بغیر گیند کو چمکانے کی اجازت مل سکتی ہے اور اس سے کووڈ-19 کے ٹرانسمیشن کے خطرے کو
कम से कम किया जा सकता है। क्रिकेट के खेल में बॉलर्स गेंद को चमकाने के लिए अपना पसीना और थूक इस्तेमाल करते हैं, लेकिन गुज़िश्ता हफ्ते ऑस्ट्रेलिया इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के रहनुमा खतूत के तहत खेल को दोबारा शुरू होने पर गेंद को थूक या पसीने से रगड़ना वाज़े तौर पर ममनू करार दिया गया है। कोकाबूरा का कहना है कि उनकी तैयार करदा वैक्स इस मसले का एक हल हो सकता है। और पाकिस्तान के नौजवान लेग स्पिनर शादाब खान और साबिक स्पिनर अब्दुल रहमान ने दूसरा की मौजूद सकलैन मुश्ताक के साथ ड्रीम पेयर बनाते हुए बॉलिंग करने की ख्वाहिश का इजहार किया है। ओपनर्स, मिडल ऑर्डर्स और फास्ट बॉलर की जोड़ी के बाद अब बारी है स्पिनर्स के ड्रीम पेयर की। लेग स्पिनर शादाब खान ने दूसरा के मौजूद सकलैन मुश्ताक के साथ बॉलिंग की ख्वाहिश जाहिर की। मैं अपना ड्रीम पेयर सकलैन मुश्ताक भाई को और सईद अजमल भाई को बनाना चाहता हूं, क्योंकि सकलैन भाई ने दूसरा इजाद किया और सईद भाई ने उसको कंटिन्यू किया। साबिक लेफ्ट आर्म स्पिनर अब्दुल रहमान का कहना है कि उनकी अब भी ख्वाहिश है कि वो सकलैन मुश्ताक के साथ दूसरे एंड से बॉलिंग करें। सकलैन मुश्ताक उनके साथ बॉलिंग करना मेरा ड्रीम था और वो मेरे फेवरेट थे, क्योंकि उनका दूसरा बहुत मशहूर था।